मोटर वे का मरकजी कब कानून की गिरफ्त में आएगा। पुलिस कोशिशों के बावजूद आबिद मलिक का 8 रोज बाद भी सुराग न लगा सकी। कसूर और गिरदोनवाह में गुज़िश्ता रात से बड़ा ऑपरेशन जारी। कसूर से आबिद के 5 रिश्तेदार और फोर्ट अब्बास से भाई और बहनोई के। मोटरवे पर के बाद आबिद घर आया तो काफी शांत था, मगर कुछ बताया नहीं। आबिद की बीवी बुशरा का इब्तदाई बयान रिकॉर्ड। कहा शनाख्त होने पर आबिद हो गया, वो भी बच्ची को घर छोड़कर वालिदैन के पास चली गई। अब मालूम नहीं आबिद कहाँ है। वो कई रोज तक घर नहीं आता था, पूछती तो करता। उधर फयाजुल हसन चौहान के मुताबिक खातून ने आबिद और शफकत की शनाख्त कर ली। पाकिस्तान बार कौंसिल के ज़ेर-ए-एहतमाम ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस एलामी में कहा गया, मुल्क में आला अदलिया में तकर्री का तरीक़ाकार गैर तसल्ली बख्श है। 19वीं आइनी तरमीम की जाए, जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है। एहतसाब का नया निज़ाम बनाया जाए जो तमाम सरकारी इदारों के लिए यकसां हो। शहरी आज़ादियों और सहाफ़ियों की हिफाजत के लिए कानून साजी की जाए। हालात ने फिर टर्न लिया। शहबाज शरीफ का पाकिस्तान बार की APC से खिताब। बोले ऑपोजिशन के लोग एहतसाब नहीं, अगर हकीकी एहतसाब हो तो आधी काबीना फारिग हो जाए। बिलावल भुट्टो ने कहा, कल स्पीकर ने गिनती कराने का आईनी मुतालबा नहीं माना। सोचना होगा कब तक रबर स्टैंप पार्लियामान को रखना है। पाकिस्तान की सियासत से NRO हमेशा के लिए हो गया। वफाकी वजीर शेख रशीद कहते हैं, नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी NRO की तलाश में हैं। नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। नून लीग से शीन लीग का निकलना तय है। 20 सितंबर को अपोजिशन की APC नाकाम होगी। नवाज शरीफ के नाकाबिले जमानत वारंट सेक्रेटरी खारजा को अरसाल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दफ्तर खारजा को बरतानिया में हाई कमीशन के जरिए वारंट की तामील का हुक्म दिया। नवाज शरीफ की 22 सितंबर और दीगर तारीखों पर हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत की। नवाज शरीफ के वारंट पार्क लेन लंदन के पते पर अरसाल किए गए। अकाउंट्स केस से मुतालिक 3 ज़िमनी रेफरेंसेस खारिज करने की दरख्वास्तें। आसिफ अली जरदारी की दरख्वास्तों पर फ़िरक़ैन के दलाल मुकम्मल। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद फैसला कल सुनाएगी। नैब ने रेफरेंसेस खारिज करने की दरख्वास्तों की मुखालिफत कर दी। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब ने कहा, ज़िमनी रेफरेंस दायर करना नहीं। चेयरमैन नैब के दौरा लाहौर के बाद अहम पेशरफ्त। साबिक DG एक्साइज पंजाब अकरम अशरफ गोंदल। ज़राए के मुताबिक अकरम अशरफ गोंदल को नैब ने लाइसेंस केस में किया। वो कई बार नैब लाहौर में पेश भी हुए। मुश्तरका तहकीकाती टीम उनके जवाबात से मुतमईन नहीं हुई। मेरी जो सबसे पहला अभी है कि हमारे पास एक है एसेट रिकवरी यूनिट, यानी जो भी हम लोगों की पैसा रिकवर करते हैं, मैं सोच रहा हूँ कि कानून पास करके वो सारा जो पैसा है वो सब तालीम की तरफ डायरेक्ट कर दें। पैसा कानून बनाकर तालीम पर लगाना चाहिए, वज़ीर आज़म की तजवीज़। मज़ीद कहा, पाकिस्तान को अब ज़हनी से निकलना और अपना मुस्तकबिल बनाना है। इमरान खान ने हरिपुर में पाक ऑस्ट्रिया फिकविच शोल इंस्टीट्यूट ऑफ अप्लाइड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का इफ्तिताह कर दिया। इस्लामाबाद में ग्राफ ऊपर जाने लगा। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुशीर दाखिला शहजाद अकबर को पीर को तलब कर लिया। सेक्रेटरी दाखिला, चीफ कमिश्नर और IG इस्लामाबाद की भी तलबी। बिलावल भुट्टो का मीडिया की आज़ादी का लेक्चर, मगर ज़मीनी हक़ाइक़ बरअक्स। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के सिक्योरिटी स्टाफ की सहाफ़ियों से मुश्तरका इजलास में अरकान पूरे न होने का सवाल पूछना सिक्योरिटी स्टाफ को पसंद न आया। स्टाफ ने 92 न्यूज़ के रिपोर्टर इमरान वसीम का मोबाइल भी लिया। बिलावल सब कुछ देखते रहे। कराची में लोड शेडिंग। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 6 से 7 घंटे तक बिजली की बंदिश, शहरियों को शदीद परेशानी। उधर नेपरा कराची में लोड शेडिंग पर बरहम
کہ الیکٹرک کو رات میں بجلی بند نہ کرنے کی ہدایت کر دی۔ عثمان بزدار نے ملتان میں سول سیکریٹریٹ جنوبی پنجاب کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ کہتے ہیں جنوبی پنجاب صوبے کی طرف پہلا قدم رکھ دیا، صوبہ بنا کر وعدہ پورا کریں گے۔ بابر اعظم کی سمرسیٹ کاؤنٹی کی طرف سے شاندار سینچری وائٹیلٹی بلاسٹ کرکٹ ٹورنامنٹ کے میچ میں بابر اعظم 5 چھکوں اور 9 چوکوں کی مدد سے 114 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ سمرسیٹ نے گلیمورگن کے خلاف 3 وکٹوں کے نقصان پر 183 رنز بنائے۔ بابر اعظم نے T20 میں 5000 رنز بھی مکمل کر لیے۔ اور ترک ڈرامہ ارطغرل غازی کے کردار دوان ال پاکستان میں محبتیں سمیٹنے میں مصروف۔ دوان نے اسلام آباد میں تقریب میں شرکت کی۔ کہتے ہیں پاکستان میں بہت عزت ملی، پاک ترک دوستی بہت خوشی کی بات ہے۔ نے بڑا کوئی کام کیا یا میں جیت گیا یا میں نے کوئی یونیورسٹی بنائی، انسان کوشش کرتا ہے۔ اللہ نے انسان کے ہاتھ میں کوشش رکھی ہے، کامیابی تو وہ دیتا ہے۔ تو یہ جو آپ نے ابھی بڑی اچھی باتیں کی کہ ہمارا جو بیسکلی آپ نے یہ کہا کہ وہ جو راستہ ہے پاکستان کو، اس راستے پہ چلنا چاہیے جس پہ پاکستان کو ایک عظیم قوم بنائے گا۔ ہم وہ راستہ ڈھونڈ رہے ہیں، وہ راستہ جو کہ قائد اعظم جس کی بات کرتے تھے، جو علامہ اقبال جس کی خواب دیکھتے رہے، وہ جو راستہ تھا اس راستے سے ہم بڑی دور نکل گئے۔ اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ ہمیں ایک بڑی جلدی 15-20 سال کے بعد ایک ڈپینڈنسی سنڈرم آ گیا کہ ہمیں اپنے اوپر کانفیڈنس چلا گیا۔ ہمیں ایک کلونیلزم کا جو ایک بہت کلونیلزم تو ہے ہی تباہی ایک قوم کے لیے، کیونکہ ان کے اندر سیلف ورتھ کانفیڈنس ختم کر دیتی ہے۔ لیکن جو انہوں نے ہمیں ڈپینڈنسی سنڈرم پہ لگا دیا کہ ہم ایک غلام ذہنیت کے لوگ ہیں، جو بھی ترقی کرتی ہے تو وہ مغرب کرتی ہے اور ہم ان کی بس اسے سیکھتے ہیں، یعنی ہم اچھے غلام بن جائیں۔ میں جب پہلی دفعہ، میں صرف آپ کو یہ مائنڈ سیٹ کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں جب پہلی دفعہ انگلینڈ کرکٹ کھیلنے گیا پاکستان ٹیم کے ساتھ، تو میرے سینئر پلیئرز جو تھے، میں تو 18 سال کا تھا، میں بڑی خواب لے کے گیا ہوا، تو میرے سینئر پلیئرز نے مجھے کہا کہ اگر ہم انگریز سے عزت سے ہار جائیں تو یہی ہماری کامیابی ہے۔ یعنی وہ اتنا ایک کمپلیکس تھا کہ ہم ان سے جیت ہی نہیں سکتے۔ یہی مائنڈ سیٹ ہے ہر جگہ پہ۔ کیوں نہیں ہم اپنے سائنٹسٹ پروڈیوس کرتے؟ کیوں نہیں ہم اپنی چیزیں ایجاد کرتے؟ کیوں نہیں ہم کسی فیلڈ میں اپنے پیٹنٹس لگاتے؟ جس طرح یہ مائکروسافٹ ہے یا یہ فیس بک ہے، یہ ان کی میں ورتھ دیکھ رہا ہوں، ہمارا سارا بجٹ سال کا 40-50 ارب ڈالر ہوگا، 60 ارب ڈالر ہوگا، اس کی ایک کمپنی کی ورتھ 2000 ارب ڈالر ہے۔ کیونکہ جو آپ نے بات کی کہ وہ ٹیکنالوجی انوویشن اس طرف نکل گئے ہیں، اور ہم ایک بس جو وہاں سے ہمیں چیز آتی ہے، ہم کاپیز بن گئے ہیں، ہم کاپی کرتے ہیں۔ تو یہ جو خواب تھی آپ نے ڈاکٹر صاحب، مجھے بہت پہلے میں ابھی ہمیں گورنمنٹ نہیں ملی تھی کے پی میں، تب سے آپ وہ بات کرتے تھے کہ یہاں ہمیں سیٹ اپ کرنی ہے جوائنٹ کولیبریشن سے باہر 8 یا 9 یونیورسٹیز کوالٹی کی، مجھے یاد ہے یہ بھی آپ کہتے تھے۔ اور آپ نے پھر ٹھیک کہا کہ پھر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ گئی اور پھر وہ کہتے ہیں the rest is history۔ تو اب ہے ٹائم کہ ہم اسی راستے پہ جائیں جس راستے پہ پاکستان کو آتے ساتھ ہی جانا چاہیے تھا جب ہمارا ملک بنا، اور بدقسمتی سے ہمارے جو قائد اعظم تھے وہ زیادہ دیر زندہ نہ رہ سکے، کیونکہ مجھے پورا کانفیڈنس ہے جو ان کی سوچ تھی انہوں نے ہمیں اس راستے پہ لگا دینا تھا۔ وہ راستہ ہے اب کہ پاکستان اب اپنا راستہ بنائے، ہم اپنے ذہنوں کو آزاد کریں کہ ہم کوئی اچھے غلام نہیں بننا چاہتے،